बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान चौधरी मुदस्सिर ने आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बख्तूश ऑफिशियल। नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि पीटीआई में बड़ी खाड़ बिछाड़ होने वाली है, बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं और अभी फैसला कर लिया गया है कि जो पुराने वर्कर्स हैं, पुराने कारकुन हैं, पुराने जुम्मेदारान हैं, जिन्हें किसी वजह से वो साइड पे हो गए, साइड लाइन लगा दिया गया, जो पैराशूटर है उन्होंने उनकी जगह ले ली, अभी उनको फॉल करना है। क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्होंने पैदल अपनी बाइक्स पे डोर टू डोर कैंपेन की थी और खान के लिए उन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की, जो बानियों में से है, जिनके नाम बहुत बड़े बड़े हैं, अवाम उनको जानते हैं, लेकिन वो भी पस मंजर से अभी वो मंजर से गायब है, पस मंजर में चले गए। अभी उनको आगे लाने की कोशिशें शुरू हो गई हैं और ये अनकरीब आप उन पुराने चेहरों को दोबारा एक्टिव होता नजर आएगा आपको, आप देखेंगे उनको, अभी स्क्रीन पे आ जाएंगे और बहुत बड़े झाले जबरदस्त वो लोग हैं और खान के बड़े मुखलिस और सिंसियर हैं खान से। आज मैंने आपको रात के वीलॉग में एक खबर दी थी कि फजल रहमान साहब डट गए हैं। काफी दोस्तों के फोन आए और वो हंसे भी, उन्होंने कहा जी वो तो इशाइये में शिरकत कर रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो तो मुस्कुराने हुए की जो तस्वीर है वो आ गई और कह रहे हैं जी मौलाना फजल साहब हंस गए और फंस गए। जब मौलाना साहब ने इसकी तरदीद भी कर दी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो मैंने कहा कि आपके पास ऐसी कौन सी चीज है, कौन सी चीजें सामने जिसकी बिना आप कह रहे हो कि मौलाना साहब मान गए हैं और उनकी कुर्बतें बढ़ रही। मैं कि ये मेन स्ट्रीम पे खबरें आ रही हैं, जो मेन स्ट्रीम पे आ रहा है, जो आपको नजर आ रहा है नाजरीन, वो कुछ और है और जो हम बताते हैं वो हकीकत और होता है। जैसे हाथी के दांत दिखाने के और होते हैं और खाने के और, ऐसे ये हुकूमत कर रही है और ये इनका जो वतीरा है ये वही है जो 90 वाली सियासत है। कुछ सहाफियों को पैसे दो, खरीदो, मेन स्ट्रीम के चैनल्स को खरीदो और उनमें अपनी खबरें छपवा दो, अपने इश्तहारात छपवा दो, अपने बल्ले बल्ले करवा दो। ये अब वो वाली सियासत नहीं है। अभी सोशल मीडिया पे एक एक बात नोट की जाती है, एक एक हरकत नोट की जाती है और सोशल मीडिया पे इसका टिया पांचा कर दिया जाता है। मौलाना फजल रहमान साहब, एक चीज दुरुस्त है, मैं आपको बड़े वसूख से कह रहा हूं कि आईनी जो अदालतें हैं उन पे मौलाना फजल रहमान साहब नहीं मान रहे। काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन पे मौलाना फजल रहमान साहब नहीं मान रहे। इसका जो तरीकाकार है उसमें मौलाना फजल रहमान साहब नहीं मान रहे और अभी कोई चीजें सामने नहीं है जिन पे मौलाना फजल रहमान साहब माने हैं। मौलाना साहब समंदर की तरह है, लोग उन पे एक हरकत करते हैं और उस पे 1000 उंगलियां उठा देते हैं, जबकि मौलाना साहब मंजे हुए सियासतदान है। वो कहते हैं कि मैं सियासत में जब आया था काली दाढ़ी के साथ आया था, अभी मेरे सर और बाल में एक बाल भी काला नहीं है, अभी सारी सफेद दाढ़ी हो गई है और ये जो सारे ड्रामे होते हैं ये उन्होंने कहा कि मेरे सामने होते हैं। ये सारी चीजों को मैं बड़ी अच्छी तरह से समझता हूं। और ये जो नवाज शरीफ साहब है, उन्होंने एक बयानिया बनाने की कोशिश की थी कि वो खिलाफ है, ये जो आईनी तरामीम है, आईनी मसवदा है, वो ये दिल से नहीं चाहते, वो इस पर खुश नहीं है, वो इस पर वोट लेना नहीं चाहते। तो कल क्या हुआ? सारे के सारे जो लवाजमात है उनके शैये में हुए, उसमें सारे के सारे शामिल थे। सदर जरदारी हो, बिलावल हो, शहबाज हो, वजीर आजम हो, सदर हो, जो भी नवाज शरीफ साहब हो, सब के सब उधर बैठे। ये इतनी आसान नहीं है। पीटीआई ने भी अपनी हिकमत अमली बना ली है और उन्होंने 18 को कॉल दे दिया एहतजाज की। पीटीआई ने पहले तो वर्कर्स ने कॉल दी थी, लेकिन अब पीटीआई ने बाज़ाब्ता तौर पर पूरे पाकिस्तान में उन्होंने कहा है, जो शेख वकास अकरम साहब है, उन्होंने कहा हमारे एमपीएस एमएनएस उनके जो धड़े हैं वो पूरे पाकिस्तान में जगह जगह, गली गली, करिया करिया, गांव गांव में वो धरने देंगे। और उन्होंने सख्ती से जो बात की है शेख वकास अकरम साहब ने, उन्होंने कहा कि इसमें एमएनएस शामिल नहीं होंगे। ये कौन सा कानून है, कौन सा आइन है
جس میں لوگوں کی بہو بیٹیاں عزت محفوظ نہیں ہے، انہیں اٹھایا جا رہا ہے ایک ووٹ کے لیے، اپنی پسند کی آئینی ترامیم کے لیے، اپنی پسند کی یشیوں کے لیے، اپنی کرسی کے لیے یہ لوگوں کی عزتوں سے کھلواڑ کر رہے ہیں. جیسا شاہ محمود قریشی صاحب، خان صاحب کا ببر شیر، خان صاحب کا سب سے بڑا ٹائیگر، خان صاحب کا جانشین ڈٹ کے کھڑا ہے. پہلے کہتے تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے، جب اس نے اپنے کردار سے، اپنی گفتگو سے، اپنے افکار سے اس نے ثابت کیا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا نہیں، میں خان کا سپاہی ہوں، میں خان کا جانشین ہوں، میں خان کا جیالہ ہوں، میں خان کا ٹائیگر ہوں. اور اس کے ساتھ انہوں نے کیا اس کے بیٹے زین قریشی صاحب انہیں اغوا کر لیا، انہیں گرفتار کر لیا، انہیں ذلیل کیا. جب وہاں سے جان چھوٹی تو کل رات کو انہوں نے ان کی بہو زین قریشی کی بیٹی بیگم ان کو بھی اغوا کر لیا ہے، نقاب پوش لوگوں نے اغوا کیا ہے. ان کی 2 بیٹیاں، ایک 5 سال کی، ایک 3 سال کی. ناظرین آپ امیجن کر سکتے ہیں جو اتنی چھوٹی بیٹی ہیں، آپ بھی بچوں والے ہو، آپ سوچو ان بچوں کا کیا حال ہوگا جب وہ آج اٹھیں گے اور دیکھیں گے ہماری ماں نہیں ہے. اور یہ مہر بانو قریشی صاحب جو قریشی صاحب کی بیٹی ہیں مہر بانو قریشی، انہوں نے جو انٹرویو دیا ہے، جو بیان دیا ہے، جو ویڈیو کلپ چلا ہے ان کا، وہ بڑی پر اعتماد تھی. ان کی آنکھوں میں خوف نہیں تھا، وہ ان کے خوف کے بت توڑ دیا انہوں نے. اور انہوں نے جب خبر سنائی، یہ خبر چلائی، تو وہ بڑی پر اعتماد تھی. اور اس میں کیا ہوا، پورے کا پورا پاکستان ان کے ساتھ سٹینڈ کر گیا. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جہاں واقعہ ہوا ہے وہاں سے چند گز کے فاصلے پہ محسن نقوی صاحب کی رہائش گاہ ہے، ان کا گھر ہے، وہاں وہ رہتے ہیں. محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہے. جب اس جگہ پہ آدمی محفوظ نہیں ہے، پاکستان غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے ہماری عزتوں، بہو بیٹیوں اور بہنوں کے لیے. یہ کیسا پاکستان ہے، یہ کس طرف جا رہا ہے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں. انہوں نے مرنا نہیں، انہوں نے اللہ کو جواب نہیں دینا. جیسے قریشی صاحب نے کہا تھا جج صاحب کو کوٹ لکھپت جیل میں، انہوں نے کہا کہ جج صاحب مجھے پتا ہے مجھ پہ کون سے کیس ہے اور ان کی نوعیت کیا ہے، اور آپ بھی جانتے ہو آپ نے مرنا نہیں، آپ نے اللہ کو جان نہیں دینی. یہ انہوں نے بڑی سخت باتیں کی. اور جج صاحب نظریں نیچی، نظریں نہیں ملا رہے تھے. کیا کرتے، ان کے پاس جواب ہی نہیں تھا. تو یہ جو پی ٹی آئی کے جوان ہے، یہ جو مہر بانو قریشی ہے، انہوں نے جو پیغام دیا ہے اس سے تمام ایم این ایس، تمام سینٹرز کے لیے پیغام ہے کہ آپ بھی خوف کے بت توڑ دو، آپ بھی بہادری کا مظاہرہ کرو تو پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی. جیسے زین قریشی کی بیگم کی جو گرفتاری آئی ہے اور مہر بانو قریشی نے وہ بیان دیا ہے اور پوری کی پوری قوم ان کے ساتھ سٹینڈ ہے، ایسے ہی آپ سب کے ساتھ یہ قوم سٹینڈ کرے گی. گھبرانے والی بات نہیں ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں. اور یہ جو آج اجلاس تھا وہ بھی انہوں نے آج ملتوی کر دیا ہے. اور یہ شاید سینٹر کو جو آج انہوں نے کھانا دینا تھا وہ بھی دیں یا نہ دیں، یہ بھی ہو سکتا ہے. ان کی اپنی ایک حکمت عملی ہے اور ایک تدبیر اللہ پاک کی ہے، ہوتا وہی ہے. ابھی دیکھیں جب ظلم حد سے بڑھتا ہے تو ختم ہو جاتا ہے. جتنی بھی اندھیری رات ہو اس کی صبح ضرور ہوتی ہے. میرے ناظرین، میرے پیارے ناظرین، اس اندھیری رات کی صبح ہونے والی ہے اور ان قریب بہت جلد اس کی صبح ہونے والی ہے. یہ جو لوگ ظلم فسطائیت کر رہے ہیں، ان کی 17 سیٹر جماعت ہے. ابھی لوگ باشعور ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں ان کی پارٹی سے بھی آوازیں آ رہی ہیں. یہ بات کرتے ہیں مکر جاتے ہیں. جیسے انہوں نے بیرسٹر گور صاحب کو ٹریپ کیا کہ ہم ملاقات کرواتے ہیں ڈاکٹر سے، ڈاکٹر کی ملاقات ہو جاتی خان سے کیا ہو جاتا. یہ جھوٹے لوگ ہیں، یہ اپنی بات پہ قائم نہیں رہتے. ابھی عوام ان کو کیسے ووٹ دے گی، کیسے ان کو سلیکٹ کرے گی؟ بلکہ جو دے رہے ہیں، جو میرے دوست ہیں، میرا حلقہ احباب ہے، ان سے بات ہوتی، وہ بھی کہتے ہیں ہم پچھتا رہے ہیں
हमने इनको वोट क्यों दिया। और जो दूसरे हैं वो कहते हैं हमने वोट दिया ही नहीं, हमने खान को वोट दिया और निकल इसमें से ये आए हैं। नाजरीन, पाकिस्तान के हालात इंशाल्लाह ठीक होंगे और बहुत अच्छे होंगे। खान के जाले डटे हुए हैं, खान के टाइगर्स जो है उन्हें सल्यूट है, वो बहुत कोशिश कर रहे हैं। और ये ऐसे ही बकवास करते हैं। पीटीआई के भी जो लोग हैं ना, जिनके साथ जो मामला होता है वो जेन्युइन होता है। और कुछ ऐसे भी हैं, टाउट्स हैं जो बिके हुए हैं, वो कहते हैं जी एस्टेब्लिशमेंट हमें तंग कर रही। ऐसा कोई मामला नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट ने तंग नहीं करती। वो खुद ही कहते हैं पुलिस को फोन करते हमें गिरफ्तार कर लें, हमें पकड़े, हमें फेस सेविंग के साथ जाना है कौम के पास। अभी कौम बेवकूफ नहीं है, कौम समझ रही है। और एक अच्छी खबर जो है वो जैन कुरैशी साहब की जो बेगम है, वो खबरें आ रही हैं कि वो बाजियाब हो गए हैं, वो वापस आ गई हैं। ये इस चीज का नतीजा है कि पूरी कौम उनके साथ खड़ी है और वो अल्हम्दुलिल्लाह वापस आ चुकी हैं। ये भी खबरें आ रही हैं। तो नाजरीन, अगले व्लॉग तक मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी पाइंदा।